अजीज तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आज हमारी ऑनलाइन दूसरी क्लास होने जा रही है। पिछली क्लास हमने 27 अप्रैल को ली थी, जो हमारी इंट्रोडक्टरी क्लास थी, तारुफी क्लास थी, और उसमें हमने आपसे थोड़ा बहुत तारुफ करवाया था पढ़ाए जाने वाले असबाक के बारे में, उसके फहरिस्त असबाक वगैरह के बारे में हमने बात की थी। तो उम्मीद है कि आज भी आप लोग क्लास लेने के लिए पूरी तैयारी के साथ बैठे होंगे। अपनी बुक्स अपने पास रखें। सबसे ज़रूरी बात कि अपनी बुक्स और पेंसिल्स आपके पास हों, और आपको जो कोर्स कंटेंट्स बताए गए थे, उम्मीद है वो भी आपको याद होंगे। मैंने आपसे डिस्कस किया था कि हम क्लास 8 में 9th का कुछ कोर्स हम कवर कर चुके हैं। ठीक है, क्लास 9th की बुक में आप देखें तो पहले 3 असबाक जो थे वो हम 8 में पढ़ चुके हैं। इसी तरह गजल नंबर 1 भी 8 में पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। और अब हम इसके बाद सबक नंबर 4 से अपनी पढ़ाई का आगाज करेंगे। अच्छा, ये बात भी आप लोग ख्याल रखें इस बात का कि जितने भी न्यू कमर्स हैं, ठीक है, कुछ न्यू कमर्स ऐसे हैं जो दूसरे बोर्ड्स से आए हैं, या उनकी बुक्स जो थी वो दूसरे स्कूल में वही 8 की बुक उन्होंने पढ़ी थी और अब 9th की बुक उनके लिए न्यू है, ठीक है ना, फर्स्ट टाइम वो ये बुक पढ़ रहे हैं। तो उनके लिए अर्ज है बेटा कि आप लोग इसके लिए बिल्कुल परेशान ना हो कि आपने पिछले 3 असबाक नहीं पढ़े। इंशाल्लाह जैसे ही हम 9th का कोर्स कवर कर लेंगे, 9th के ये मुजविजा असबाक हम पढ़ लेंगे, ठीक है ना। ये कुछ असबाक है जैसे इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, नसूह का ख्वाब, हज अकबर, दस्तक। तो ये जब हम पढ़ लेंगे तो फिर इंशाल्लाह इसके एंड पर जब ये सारा कोर्स खत्म हो जाएगा 9th का, तो इसके इख्तिताम के बाद हम 8 के कोर्स को भी रिवाइज करेंगे। ये ना सिर्फ हमारे बच्चों के लिए अच्छा होगा, बल्कि वो बच्चे जो दूसरे स्कूल से या दूसरे बोर्ड्स वगैरह से आए हैं, तो उनके लिए ये बड़ी फायदेमंद बात हो जाएगी कि वो इस चीज़ को रिवाइज कर लेंगे और लर्न भी कर लेंगे। साथ साथ हम उनकी पूरी रहनुमाई भी करेंगे, पूरी मदद भी करेंगे इस सिलसिले में। तो इस सिलसिले में आप किसी किस्म की कोई फिक्र ना करें। अपनी बुक की तरफ आ जाए। हमने सबक स्टार्ट किया था, इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। पहले हम मुसन्निफ के तारुफ की तरफ जाएंगे, ठीक है ना। पहले हम मुसन्निफ का तारुफ पढ़ेंगे। निकालें आप लोग बुक, पेज नंबर 27। ये मैं पहले भी आपको थोड़ा सी इसकी वजाहत करवा चुकी थी, लेकिन चूंकि कुछ पहले दिन पे हमारे सिग्नल्स का प्रॉब्लम था, कुछ बच्चे ऐड नहीं हो पा रहे थे, और आज इंशाल्लाह ऐसा कुछ इशू नहीं होगा, तो इसको हम थोड़ा सा रिवाइज करेंगे, ठीक है। तो सफ़ा नंबर 27, मोहम्मद हुसैन आज़ाद। मोहम्मद हुसैन आज़ाद को उर्दू अदब में आकाए उर्दू के नाम से पहचाना जाता है, ठीक है, यानी ये इनका लक़ब है। क्या लक़ब है? आकाए उर्दू। ये आप अपनी बुक पर लिख लें। जितनी भी आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिलती है, जो भी आपको टीचर जिस भी सब्जेक्ट के बारे में जो भी एक्स्ट्रा नॉलेज देता है, आप लोग उसको अपनी बुक पर साथ साथ लिखते जाएं। इंशाल्लाह जब स्कूल खुलेंगे तो फिर हम आपकी बुक्स चेक करेंगे ना कि किस बच्चे ने कितनी एफर्ट्स की हैं, कितनी मेहनत की है, और इंशाल्लाह उनके लिए एप्रिसिएशन भी होगी। तो देखें, मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं आकाए उर्दू। तारीख़ विलादत 1830 और वफ़ात 1910। अब इसकी इब्तिदा करते हैं हम पढ़ाई की। मोहम्मद हुसैन आज़ाद दिल्ली में पैदा हुए। उनके वालिद का नाम मौलवी बाकिर अली था, जो अपने दौर के बहुत बड़े आलिम थे और दिल्ली से उर्दू अखबार निकालते थे। आज़ाद ने दिल्ली कॉलेज में तालीम पाई। शायरी में शेख इब्राहिम ज़ौक़ से इस्लाह ली। शेख इब्राहिम ज़ौक़ खुद बहुत नामवर शायर और इनके उस्ताद थे। इस्लाह ली यानी इनकी दुरुस्तगी, इनकी शायरी की दुरुस्तगी वो करते थे, करेक्शन करते थे, तो वो उनके उस्ताद करार पाए। 1857 के हंगामे में इनका घर बार लुट गया। 1857 जंग आज़ादी के हालात थे, और हंगामे किस तरह थे कि ज़ाहिर फितना फसाद हर तरफ फैला हुआ था।
تو اس میں بہت سارے مسلمان زیر عتاب آئے، جن میں سے ایک محمد حسین آزاد بھی تھے کہ ان کا گھر بار لٹ گیا. ٹھیک ہے، ان کے والد کو انگریزوں نے موت کی سزا دی. دیکھیں، یہ شروع میں ہی ہم نے پڑھا تھا کہ ان کے والد اپنے دور کے ایک بڑے عالم تھے اور اردو اخبار نکالتے تھے، تو اس لحاظ سے ان کا ایک سیاسی تاثر ہمیں ملتا ہے. ٹھیک ہے، سیاسی اثر و رسوخ رکھنے والی شخصیت تھی ان کے والد جو تھے، عالم تھے. مسلمانوں کی بہتری کے لیے کچھ نہ کچھ ایسے کالمز جو ہیں وہ ان کے اخبار میں آتے تھے اور مسلمانوں کی بہداری کے لیے انہوں نے کام کیا اور مسلمانوں کی رہنمائی کی سیاسی لحاظ سے. اسی لیے انگریزوں نے ظاہر سب سے پہلے رہنماؤں کی پکڑ دکڑ شروع کی تھی. ٹھیک ہے، تاکہ مسلمانوں کو کمزور بنایا جا سکے. ان کو رہنماؤں کو یا تو قید کیا گیا یا پھر ان کو موت کی سزا دی گئی. تو انہی میں سے ایک محمد حسین آزاد کے والد مولوی باقر علی تھے. ان کے والد کا نام بھی یاد رکھنا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. آزاد چھپتے چھپاتے لاہور پہنچ گئے. جب عام معافی کا اعلان ہو گیا تو انہیں محکمہ تعلیم میں ملازمت مل گئی. عام معافی ہو گئی یعنی کہ جب حالات کچھ بہتر ہوئے تو سب لوگ جو ہے وہ آہستہ آہستہ مستحکم ہونا شروع ہو گئے نا، اپنے اپنے جگہوں پر انہوں نے قدم جمانا شروع کر دیے اور حالات کی بہتری کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی میں بھی بہتری آتی گئی. اور یہاں تک کہ انہیں چونکہ ایک پڑھی لکھی شخصیت تھی، ایک کوالیفائڈ انسان تھے، تو انہیں جلد ہی محکمہ تعلیم میں ملازمت مل گئی. گورنمنٹ کالج لاہور میں پروفیسر رہے. درسی کتابیں لکھنے کا کام ان کے سپرد ہوا. درسی کتابیں جو ہماری کورس کی کتابیں ہیں، ٹھیک ہے، جو کورس کی کتابیں ہوتی ہیں، جس طرح یہ بک ہم پڑھ رہے ہیں نا، اردو لازمی برائے جماعت نہم، یہ بھی ہماری درسی کتاب ہے. اس کو ہم نصابی کتاب بھی کہتے ہیں اور درسی کتاب بھی کہتے ہیں. آزاد نے حالی کے ساتھ مل کر جدید مشاعروں کی بنیاد ڈالی. اس سے پہلے کے جو مشاعرے تھے وہ الگ تھے، اب مشاعرے جو تھے وہ چینج ہونا شروع ہو گئے تھے. اس میں تھوڑی سی وہ جدت لے کر آئے، ایک نیا پن لے کر آئے. اور نیا پن کیا تھا کہ اس میں وہ مصرع طرح کی بجائے عنوان دیا جاتا تھا. میں نے آپ کو بتایا نا، کہ بتایا تھا پچھلے لیکچر میں بھی کہ جو شعراء کرام ہوتے تھے تو وہ جس طرح آج کل بھی آپ نے ٹی وی وغیرہ پر بیت بازی کا پروگرام اگر کہیں دیکھا ہو تو اس کا کچھ اس طرح انداز ہوتا ہے مصرع طرح کا کہ ایک مصرع جو ہے اس کے قافیے ردیف دیے جاتے ہیں اور اسی کے تحت جو ہے وہ باقی شعراء بھی اسی کے ساتھ جو ہے وہ اپنا کلام پیش کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی اگر آپ مصرع طرح کی تعریف دیکھیں تو وہ مصرع جو بحر، ردیف اور قافیہ بتانے کے لیے بطور نمونہ دیا جائے، یعنی ایک سیمپل دے دیا جاتا ہے کہ اسی مصرے سے ملتے جلتے مصرے کا کلام آپ پیش کریں گے. ٹھیک ہے، یہ ان کا انداز ہوتا تھا اس وقت مشاعروں کا. پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد جب انہوں نے یہ مشاعرے دیکھے تو انہوں نے ایک نئی چیز متعارف کروائی جس میں وہ عنوان دیتے تھے. باقاعدہ شعراء کو عنوان دیا جانا لگا اور وہ عنوان جو تھا وہ کوئی بھی ہو سکتا تھا. مثال کے طور پر اگر وہ عنوان دیتے ہیں بارش کا، ٹھیک ہے، بارش کا عنوان دے دیا گیا ہے تو اس بارش پر ہی تمام شعراء اپنا کلام پیش کرتے. حکومت نے انہیں شمس العلماء کا خطاب دیا. شمس العلماء عالموں کا سورج. تو یہ اس میں علم کی قسم ہے. اس میں علم جو پہچان کے لیے بولا جائے، پتہ ہے نا، اس میں علم وہ اسم ہے جو پہچان کے لیے بولا جائے اور اس کی 5 اقسام ہیں. 5 اقسام تو آپ کو ظاہر ہے ہم کلاس 7 سے کرواتے ہوئے آ رہے ہیں، لیکن اس کو تھوڑا سا ریوائز کر لیتے ہیں کہ اس میں علم کی جو 5 اقسام ہیں: لقب، خطاب، کنیت، عرف. عرف یا عرفیت دونوں صحیح آتے ہیں، ویسے عرف ہوتا ہے زیادہ تر، اور خطاب. تو ان میں سے ایک جو ہے وہ خطاب ہے، اور خطاب کا مطلب ہے اعزازی نام، کوئی اعزاز دینا، کوئی انعام دینا جو سرکاری طور پر یا حکومت کی طرف سے یا قدیم زمانے میں جیسے بادشاہوں وغیرہ کی طرف سے دیے جاتے تھے. اس کو شمس العلماء کہتے ہیں، اس کو خطاب کہتے ہیں، سوری. تو ان کو بھی اس دور کے لحاظ سے شمس العلماء کا خطاب دیا گیا، اور یہ ایسا اعزاز تھا جو کسی مصنف کو یا ادیب کو اس کی علمی خدمات پر دیا جاتا تھا. اس کی جو علمی خدمات ہوتی تھیں
उस पर दिया जाता था शम्सुल उलमा का खिताब। अब आगे देखें पैराग्राफ नंबर 2। ये पहला पैराग्राफ जो होता है ना बच्चे, ये जितने भी हमने मुसन्निफीन पढ़े हैं या शोरा हम पढ़ेंगे तो उसमें पहला पैराग्राफ जो होता है ये तारुफ होता है किसी भी शायर का या मुसन्निफ का, तो ये उसका इब्तिदाई तारुफ होता है। उसके बाद के पैराग्राफ्स में हम पढ़ते हैं उनकी तहरीर के बारे में, उनके असलूब बयान के बारे में कि उनकी जो नसर की खुसूसियात हैं वो क्या हैं, उन्होंने किन किन मैदानों में अपने कलम आजमाए। तो आगे हम अब इसके बारे में पढ़ेंगे। आज़ाद को उर्दू अदब में एक मुनफरिद इंशा पर्दाज की हैसियत हासिल है। मुनफरिद, अलग, दूसरों से एक अलग पहचान रखने वाला, और इंशा पर्दाज यानी मजमून निगार। ठीक है, अपने साथ मीनिंग्स आपने मस्ट राइट करने हैं, याद रखें। मीनिंग आपने बुक के ऊपर पेंसिल से जरूर लिखने हैं। अच्छा, आज़ाद को उर्दू अदब में एक मुनफरिद इंशा पर्दाज की हैसियत हासिल है, यानी वो एक मुनफरिद मजमून निगार थे। उन्होंने अपनी एक रविश इख्तियार की, अपना एक असलूब बयान इख्तियार किया। उन्होंने जिस वक्त नसर लिखनी शुरू की उस वक्त उनके सामने नसर के दो नमूने थे। एक तरफ पुरतकल्लुफ और मुश्किल इबारतों वाली कदीम नसर थी, तो दूसरी तरफ गालिब और सरसैयद की सलीस और सादा नसर। पुरतकल्लुफ यानी ऐसी चीज जिसमें तकलीफ उठाई जाए, यानी मुश्किल, इससे मुराद भी मुश्किल ही है। पुरतकल्लुफ का मतलब जिसमें तकल्लुफ किया जाए, तकलीफ उठाई जाए, और मुश्किल इबारतों वाली कदीम नसर थी। यानी उर्दू नसर जो कदीम थी, जो पुरानी उर्दू है, अगर आप उसकी बुक उठाकर देख लेना तो आप और मैं, यानी कि हम टीचर्स भी, तो हमें उसमें पढ़ना और समझना तो दूर की बात, हमें पढ़ना भी ना आए। ठीक है ना, इतनी मुश्किल उर्दू थी। इसलिए कि आप लोग तो जानते हैं ना कि उर्दू जबान जो है ये मुख्तलिफ जबानों से मिलकर बनी थी, जिसमें तुर्की, हिंदी, अरबी और फारसी के अल्फाज थे। तो ये कदीम दरावड़ी जबान थी जो वहां के लोगों की इंतहाई मुश्किल जबान थी, और संस्कृत, ये सारी जबानें इंतहाई कदीम और मुश्किल जबानें थी। तो इनका निचोड़ जो था, इनका मिक्सचर जो था इनका, वो उर्दू थी। अब उर्दू में चूंकि दूसरे अल्फाज शामिल थे सारे के सारे, तो वो बड़ी ही मुश्किल थी और उसको समझना बहुत मुश्किल था, आम फहम ना थी। तो इन्होंने क्या किया कि इनके सामने चूंकि एक तरफ तो कदीम नसर थी जो बड़ी मुश्किल थी, और दूसरी तरफ क्या थी, गालिब और सरसैयद की सादा और सलीस नसर। अब गालिब ने और सरसैयद ने उर्दू पर एक बड़ा एहसान किया था। और क्या एहसान किया था कि गालिब ने और सरसैयद ने, गालिब ने अपने शायरी में भी और अपने खुतूत में भी, और सरसैयद ने अपनी नसर निगारी में क्या किया था कि उर्दू को इंतहाई सादा करके पेश किया था। ये उनका उर्दू पर बड़ा एहसान है कि उन्होंने उर्दू को आसान बनाया और आम फहम बनाया। आम फहम यानी आम लोगों की समझ में आने वाली चीज, जिसको हर कोई आसानी से, यानी कम पढ़ा लिखा शख्स भी समझ सके। तो गालिब और सरसैयद की सादा और सलीस नसर भी इनके सामने थी, और एक तरफ पुरानी उर्दू थी जो बड़ी ही मुश्किल थी। अच्छा, सरसैयद के बारे में देखें, इनको जदीद नसर का बानी भी कहा जाता है। ठीक है, गालिब से तो वाकिफ है ना, मिर्जा गालिब की बात हो रही है, शायर। और सरसैयद जो थे, इन्होंने ये एक तरफ तो ये इनकी पहचान है मतलब हमारे एक सियासी रहनुमा के तौर पर, तो दूसरी तरफ वो जदीद नसर के बानी भी कहलाए। जदीद नसर यानी उन्होंने भी उर्दू को जिद्दत दी, जिसमें मकसदियत को बुनियादी हैसियत हासिल थी। गालिब और सरसैयद की जो तहरीरें थी उसमें उन्होंने जबान से ज्यादा मकसदियत को फोकस किया, उस पर रोशनी डाली। आजाद ने इन दोनों नमूनों से फायदा उठाते हुए अपने लिए एक नई राह निकाली। क्या किया उन्होंने कि दोनों नमूनों को उन्होंने सामने रखा और एक नई तर्ज तहरीर जो है वो सामने लेकर आए। नई राह निकाली से मुराद ये कि उन्होंने एक नया पन अपनाया। उन्होंने पुरानी और नई नस्ल के असालीब को मिलाकर, असालीब असलूब की जमा है, ठीक है, असालीब जमा है असलूब की। असलूब का मतलब है अंदाज, तरीका, लिखने का अंदाज या तरीका। उनको मिलाकर एक नए अंदाज की बुनियाद रखी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने दोनों इबारात, एक तरफ कदीम उर्दू
اور دوسری طرف جدید اردو جو عام فہم تھی، آسان اور مشکل دونوں کا ایک امتزاج پیش کیا، یعنی ان دونوں کو ملا کر انہوں نے ایک نیا انداز اپنایا، یعنی دونوں سے ہی استفادہ حاصل کیا، ٹھیک ہے نا۔ انہیں اپنی شاعرانہ نثر کی وجہ سے بڑی شہرت ملی۔ شاعرانہ نثر ہماری پوری بک میں صرف اور صرف ان کے بارے میں ذکر ہے۔ اچھا یاد رکھیں، یہ خصوصیت انہی کے ساتھ ہے کہ انہوں نے شاعرانہ نثر کہی۔ شاعرانہ نثر کا مطلب یہ ہے کہ دیکھیں، شعر و شاعری تو وہ ہوتی ہے جو باقاعدہ نظم و ترتیب کے ساتھ لکھی جائے نا، وہی شعر ہوتا ہے جس میں قافیہ، ردیف، بحر، وزن سب موجود ہوں۔ لیکن نثر میں یہ نہیں ہے، نثر تو سلیس عبارت ہے، سادہ عبارت ہے۔ انہوں نے کیا لکھا تھا؟ انہوں نے نثر میں بھی شاعری کی ایک صفت اختیار کی تھی کہ وہ اس میں بھی بحر، ردیف اور قافیے استعمال کرتے تھے۔ تو اسی وجہ سے چونکہ ایک نیا انداز تھا، ایک دلچسپ انداز تھا، ایک بڑا پرکشش انداز تھا، اسی لیے ان کو اپنی اس شاعرانہ نثر کی وجہ سے شہرت ملی۔ آزاد نے تنقید، تاریخ اور خیالی موضوعات پر بھی قلم اٹھایا ہے۔ تنقید سے مراد ہے، دیکھیں ہم نے پہلے شبلی کے بارے میں بھی پڑھا تھا، شبلی تنقید نگار تھے۔ اس کے بعد ہم نے حالی کے بارے میں بھی پڑھا تھا کہ حالی بھی تنقید نگار تھے، یہاں تک کہ اردو ادب میں حالی کو باقاعدہ پہلا تنقید نگار تسلیم کیا گیا، ٹھیک ہے نا، حالی کو۔ اسی طرح آزاد نے بھی تنقید پر بھی قلم اٹھایا ہے، ٹھیک ہے۔ تنقید کا مطلب کیا ہے کہ اصول و ضوابط کے مطابق خوبیاں اور خامیاں بیان کرنا۔ کسی بھی تحریر کو، ظاہر ہے یہ ہر کوئی نہیں کر سکتا، اس کے لیے بڑا محقق ہونا پڑتا ہے، کوئی محقق ہی تنقید کر سکتا ہے، ٹھیک ہے نا، کہ اس نے خود تحقیق کی ہو، باقاعدہ اس میں بہت زیادہ محنت کی ہو۔ اور پھر وہ تنقید کس طرح کرتا ہے کہ مثال کے طور پہ ایک ادیب کی یا شاعر کی کوئی اس کا کلام لے لیا، یا ادیب کی کوئی تحریر لے لی اور اس کی خوبیاں اور خامیاں وہ بیان کرے کہ اس میں اصول و ضوابط کے لحاظ سے، ٹھیک ہے، ادب کے جو اصول ہیں، زبان کے جو اصول ہیں، ان سب کو ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے یا نہیں۔ تو پھر وہاں پر اس کی تعریف بھی ہو جاتی ہے اور کہیں کہیں پر اس میں خامیاں بھی سامنے آ جاتی ہیں۔ لیکن تنقید کا اصول یہ ہے کہ اس میں جو تنقید نگار ہوتا ہے نا، اس کی اپنی کوئی ذاتی رائے شامل نہیں ہوتی، وہ اصول و قواعد کے مطابق جو ہے وہ تنقید لکھتا ہے، ٹھیک ہے، اپنی پسند ناپسند کا ذکر وہ نہیں کرتا۔ اس کے بعد ہے تاریخ یعنی ہسٹری، اور خیالی موضوعات یعنی جو کچھ انسان تصور کرے، اس کے خیال پر مبنی، جیسے جس کو ہم فینٹیسی کہتے ہیں نا، ایک خیال کی دنیا، ایک تصوراتی دنیا، کہ مثال کے طور پہ پری کی کہانیاں، جن کی کہانیاں، جتنی بھی الف لیلا کی کہانیاں ہیں، الادین کا چراغ آپ نے پڑھا ہوگا، بچپن سے آپ لوگ پڑھتے آ رہے ہیں نا کہانیاں، اسی طرح سندباد کی کہانیاں، یہ سارے خیالی موضوعات ہیں، ٹھیک ہے، ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہم سب جانتے ہیں، ٹھیک ہے، جن اور دیو کی کہانیاں، تو یہ سارے خیالی موضوعات ہیں جس کو آزاد نے بڑی خوبصورتی سے جو ہے وہ لکھا ہے۔ مگر ہر جگہ ان کا اسلوب، اب یہاں پر یہ ان کی نثر کی خصوصیات ہیں، ان کے لکھنے کے جو انداز ہے نا، ان کے جو اسلوب بیان ہے، اس کی خصوصیات کیا ہیں؟ بیان کی رنگینی، کہ جو کچھ بیان کرتے ہیں بڑے ہی دلچسپ پیرائے میں بیان کرتے ہیں، ان کے بیان میں ایک دلچسپی ہے، ایک خوبصورتی ہے، ایک رنگینی ہے۔ اور یہ دیکھیں بچے، یہ کسی تحریر کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ اس میں رنگینی موجود ہو، اس میں دلچسپی موجود ہو، یعنی کہ جو پڑھنے والا ہے نا، قاری، وہ جب پہلی سطر پڑھے، دوسری سطر پڑھے تو آگے پڑھنے پر مجبور ہو جائے، یہ نہ ہو کہ ایک کتاب شروع کرے اور ایک پیراگراف پڑھے یا ایک دو لائنیں پڑھے اور اس کو بند کر کے رکھ دے، تو یہ تو ناکام ہو گیا نا پھر، ٹھیک ہے۔ تو ایک کامیاب ادیب کون سا ہے کہ اس کی تحریر کو ہم جب سٹارٹ کریں، ہم جب پڑھنا شروع کریں تو وہ آخر تک ہمیں پڑھنے پر مجبور کرتی رہے، اس میں اتنی دلچسپی موجود ہو کہ اپنے قاری کو اٹھنے نہ دے کتاب سے۔ اس کے بعد ہے الفاظ کی شوکت کا مطلب ہے شان، یعنی اس نے الفاظ، انہوں نے بڑے نپے تلے الفاظ استعمال کیے ہیں، بڑے ہی ہر لفظ کو اس کے موقع کے لحاظ سے استعمال کیا ہے، ہر لفظ کو اس کا باقاعدہ پورا حق دیا ہے۔ اور سلاست آسانی، ایک تسلسل ہے، اس میں خوبصورتی ہے، ایک آسانی ہے، ان تین چیزوں کا خوبصورت امتزاج ہے۔ امتزاج یعنی کہ ان تین چیزوں کا ملاپ ہے، ان تین چیزوں کو ملا کر انہوں نے اپنی تحریر لکھی ہے۔ تین چیزیں کیا ہیں؟ دیکھ لیں دوبارہ، بیان کی رنگینی، الفاظ کی شوکت اور سلاست۔
आब हयात और नेरंग ख्याल का असलूब इतना दिलकश है। आब हयात और नेरंग ख्याल ये उनकी अहम तसानीफ के नाम हैं, देखें आप। और ये आब हयात और नेरंग ख्याल मुरकबात भी हैं ना। आब हयात, हयात का पानी, ठीक है, हयात देने वाला पानी। और नेरंग ख्याल, नेरंग कहते हैं कोई अछूती चीज होना, यानी जिसमें बहुत सारे पहलू निकलते हों। उसका असलूब इतना दिलकश है कि पढ़ने वाला इंशा पर्दाजी की लताफतों में खो जाता है। इंशा पर्दाजी यानी वो जो मजमून निगार ने मजमून निगारी की है, उसकी लताफतों में लताफत, उसके मजे में लताफत, यानी लतीफा, लुत्फ देने वाली चीज, ठीक है, कि वो इतना हसीन होता है कि पढ़ने वाला जो है वो उस मजमून में खो कर रह जाता है, वो उनसे खूब लुत्फ उठाता है। अच्छा, अभी मैं आपको बता रही थी कि आब हयात और नेरंग ख्याल ये मुरकबात हैं ना, अंडरलाइन करें इसको। इसके अलावा भी हैं, बाकी भी हम डिस्कस करते हैं, लेकिन आब हयात जिंदगी देने वाला पानी, ठीक है, और नेरंग ख्याल ये भी मुरक्कबे इजाफी है, ठीक है। अच्छा, जब वो किसी ख्याली मौजू पर कलम उठाते हैं तो उनका कलम मोती उगलता और फूल बरसाता चला जाता है। मोती उगलता और फूल बरसाता से मुराद क्या है? यानी इंतहाई हुस्न होना किसी चीज में, बड़ी खूबसूरती से लिखते हैं। वो ख्याली मौजू लिखते हैं तो लिखते चले जाते हैं बगैर किसी रुकावट के, उसमें एक तसलसल होता है, एक हुस्न होता है, ऐसा लगता है कि उनका कलम जो है वो मोती उगल रहा है। मोती उगलने से मुराद यानी बहुत खूबसूरत लिखाई सामने आती है। और फूल बरसाता है, ये भी हुस्न की तरफ इजाफा है, इशारा है, ठीक है, कि इंतहाई उसमें हमें हुस्न और खूबसूरती दिखाई देती है। आजाद अल्फाज के जादूगर हैं। अगर आपसे कोई पूछे ना कि आपकी किताब में किस मुसन्निफ को अल्फाज का जादूगर कहा जाता है, जादूगर क्यों है? इसलिए कि वो अल्फाज के इस्तेमाल पर पूरी कुदरत रखते हैं, ठीक है। किसी काम पर कुदरत रखना हर इंसान की दस्तरस में नहीं होता। ये हमारे कंसेप्ट में यही चीज है ना, हमारे तस्वुर में, हमारे ख्याल में, कि जादूगर सब कुछ कर सकता है। ऐसा ही है ना, हम कोई भी काम जादू से कर सकते हैं। तो इसी तरह आजाद को अल्फाज का जादूगर, कि वो अल्फाज का चुनाव, उसको लिखना, उसको सिलेक्ट करना, उसको उसका इंतखाब करना, उसको वो बड़े ही किसी जादुई अंदाज से करते हैं। और जो पढ़ने वाला है उस पर भी जादू तारी हो जाता है, ठीक है, सहरजदा हो जाता है। वो लंबे लंबे फिक्रे लिखने से गुरेज करते हैं। फिक्रे जुमले को ही कहते हैं, फिक्रा जुमला ही कहलाता है। अच्छा, वो लंबे लंबे फिक्रे नहीं लिखते, बल्कि मुख्तसर अल्फाज में और मुख्तसर जुमलों में अपनी बात करते हैं। गुरेज करते हैं यानी उससे परहेज करते हैं, इख्तियार नहीं करते। उनकी अहम तसानीफ ये हैं: आब हयात, दरबार अकबरी, नेरंग ख्याल, सुखनदान फारस, निगारिस्तान फारस और क़सस हिंद। ये उनकी अहम किताबें हैं, तसानीफ हैं। ये आब हयात और नेरंग ख्याल जो है ना, ये मज़ामीन की किताब है, ठीक है, इसमें मज़ामीन मौजूद हैं। और ये क़सस हिंद ये तारीख की किताब है, ठीक है। और सुखनदान फारिस, नगारिस्तान फारिस ये शायरी की किताबें हैं, ठीक है बच्चे, ये अपने पास नोट कर लिया करें साथ साथ। नेक्स्ट, देखें ये कुछ इनकी कुछ मैंने अपने पास पॉइंट्स लिखे थे, आप भी देख लें। सबसे पहला पॉइंट तो इनका है आकाए उर्दू, जो इनका लक़ब है, ठीक है, आकाए उर्दू। ये आपकी बुक पे ये चीजें होना बहुत जरूरी है, ये बुक पे ही हैं, लेकिन इनको हाईलाइट करना यानी इनको याद करना, इनके एमसीक्यूज बनाना, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। अदबी हैसियत देखें इनकी, वैसे तो देखें इंशा पर्दाज हैं, लेकिन शायरो नसर निगार आसान अल्फाज में आप लिख सकते हैं, इंशा पर्दाज भी हैं। खुसूसियात नसर मैंने आपको बताई थी अभी कि 3 हैं: बयान की रंगीनी, अल्फाज की शौकत और सलासत। उसी तरह है इनकी अहम तसानीफ, 2 अहम तसानीफ है। वैसे आपको हर शायर की
हर अदीब की 4 तसानीफ ज़रूर याद करनी है कम अज़ कम, ठीक है ना, इसलिए कि इसका बाकायदा सवाल आता है एग्जाम में, ठीक है, बोर्ड एग्जाम में भी और बाकी हमारे होम एग्जाम में भी इसके सवालात आते हैं कि किसी भी मुसन्निफ की 4 तसानीफ आ जाती हैं। तो बजाय इसके कि आप कोई तफसीली सवाल का जवाब लिखें, आप ये 4 नाम लिख देते हैं और आपको उस पर पूरे नंबर दे दिए जाते हैं ना। तो इससे आपको क्या होता है कि एक तो वक्त की बचत होती है, ठीक है ना, जब आप पेपर कर रहे होते हैं तो आपको इसमें वक्त की बचत हो जाती है कि बजाय इसके कि आप लंबा चौड़ा सवाल लिखें, आप ये 4 तसानीफ के नाम लिख दें और बस आपके 4 के 4 नंबर मिल गए। इसी तरह एमसीक्यूज के लिए भी आपके ये एमसीक्यूज में भी आते हैं यही वाले। अब हम सबक की इब्तिदा करेंगे, ठीक है। सबक हमारे पास है इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। देखें ये एक मकोला है, देखा जाए तो मकोला यानी कौल है ना। कुछ असबाब के नाम जो होते हैं, जैसे यहाँ पे मोहम्मद हुसैन आज़ाद था, तो ये मुरक्कब है ना, कौन सा मुरक्कब है याद है, हमने 7 से पढ़ा है ये मुरक्कब इम्तिजाजी। मोहम्मद हुसैन आज़ाद जो है वो 2 या 2 इसमों से ज्यादा मिलकर बना है ना, तो ये मुरक्कब इम्तिजाजी है। अब सबक का नाम है हमारे पास इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, तो ये मकौला है, ठीक है, एक पूरी बात है ना। ये हम मिसाल के तौर पे भी लोगों से कहते हैं, जब कोई किसी बात पर नाखुश होता है या अपनी किसी दी हुई चीज पर, अल्लाह की किसी नेमत पर शुक्र अदा नहीं करता, तो हम यही कहते हैं कि सही बात है, सही कहते हैं कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। ऐसा ही है ना, ये हमारी हम सब इंसानों की यही फितरत है। अच्छा, नसरी सिन्फ इसकी क्या है, मजमून, नसर के लिहाज से क्या है, ये मजमून है। अब हम इसकी इब्तिदा करते हैं। इब्तिदा करने से पहले आपको इसका थोड़ा सा मैं खुलासा बता देती हूँ, ठीक है। इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने एक बहुत ज़बरदस्त बात की है और एक बहुत क्या कहें कि इंसान की एक नफ्सियात की तरफ इशारा किया है। और इसका देखा जाए ना तो इसका मरकजी ख्याल भी यही है इस सबक का, कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता। ये एक लाइन ही है कि इंसान कितनी भी पुरताइश जिंदगी गुजारे, उसके पास कितनी भी आसाइशें हों, कितनी भी सहूलियात हों, लेकिन वो कभी भी अपने हाल पर खुश नहीं रहता। अब देखें ना अपने इतराफ में, मैं आप हम सब इसी कश्मकश में होते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हमारे पास फैसिलिटीज हों, सहूलियात हों, ज्यादा से ज्यादा जो हमारे पास है उस पर सब्र शुक्र करने के बजाय हम खूब से खूब दर की तलाश में लगे रहते हैं, ठीक है। यही इस सबक का लबे लुबाब है कि इंसान किसी हाल में खुश नहीं रहता, उसको अपने रंजो अलम, अपनी मसाइब बहुत ज्यादा नजर आते हैं, और अल्लाह ताला ने उसको जो नेमतें दी हैं और जो खुशियां दी हैं वो उसे दूसरों से कम नजर आती हैं। यही वजह है कि इंसान कभी भी मुतमईन नहीं होता। वो अपने हाल पर अगर काने हो जाए, कनात इख्तियार करे, सब्र शुक्र इख्तियार करे, तो कोई वजह नहीं कि हर इंसान दुनिया में खुद को खुशकिस्मत इंसान तस्वुर करे और सबसे ज्यादा खुशहाल इंसान तस्वुर करे, ठीक है ना। तो अब हम सबक की इब्तिदा करते हैं। सफ़ा नंबर 28 है, नसरी सिन्फ है मजमून। दोबारा आपको बता दूं, ये बहुत ज़रूरी है, जब आप सवाल का हवाला दें तो उसमें जो अहम पॉइंट्स होते हैं, सबक, मुसन्निफ, माखूज और अदबी हैसियत, तो उसमें एक एडिशन आप ये भी करेंगे कि नसरी सिन्फ क्या है, कि ये सबक सिन्फ के लिहाज से क्या है। सुकरात हकीम ने क्या खूब लतीफ़ा कहा है कि अगर तमाम अहले दुनिया की मुसीबतें एक जगह लाकर ढेर कर दें और फिर सब में बराबर बांट दें, तो जो लोग अब अपने तईं बदनसीब समझ रहे हैं वो इस तकसीम को मुसीबत और पहली मुसीबत को गनीमत समझेंगे। देखें क्या पते की बात की है, क्या अहम बात की है। सुकरात हकीम, सुकरात तो जाहिर एक दाना, एक मुफक्किर, एक जहानत का पैमाना जिसको हम मुकर्रर करते हैं, ठीक है, और हकीम का मतलब भी दाना है। क्या खूब लतीफ़ा कहा है, यानी एक लुत्फ देने। लतीफ़ा किसको कहते हैं, हम आम जिंदगी में भी इस्तेमाल करते हैं ना लतीफ़ा, जोक। लतीफ़ा का मतलब है लुत्फ देने वाली चीज़, मज़ा देने वाली चीज़, दिलचस्प चीज़, जिसको सुनकर हम हंसते हैं, खुश होते हैं, महजूज होते हैं। वो कहते हैं कि उन्होंने एक लतीफ़ा कहा है, क्या है, कि अगर तमाम अहले दुनिया दुनिया के रहने वाले, मुरक्कब इजाफी, की मुसीबतें एक जगह लाकर ढेर कर दें, कि क्या करें कि दुनिया में जिन लोगों के मसाइब हैं, मुश्किलात हैं, अगर इनका एक अंबार बना लिया जाए, एक ढेर बना दिया जाए और फिर सब में बराबर बांट दें। क्या करें कि सारा ढेर बनाकर और सब लोगों में उसको बिल्कुल बराबर बराबर बांट दिया जाए,
تو جو لوگ اپنے تئیں، اب اپنے تئیں یعنی اب خود کو، اپنے تئیں کا مطلب اپنی ذات، اپنے آپ کو بد نصیب سمجھ رہے ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ وہ بڑے بد نصیب ہیں، جلتے کوڑتے ہیں نا کچھ لوگ ساری زندگی کہ میں بڑا بد نصیب ہوں، مجھے یہ نہیں ملا، مجھے وہ نہیں ملا، ہر وقت قسمت سے اور شکوہ کے نہ رہتے ہیں اور گیلا کرتے رہتے ہیں، وہ اس تقسیم کو مصیبت اور پہلی مصیبت کو غنیمت سمجھیں گے کہ دیکھیں ان کو جو مصیبتیں ملی ہیں، جو آزمائشیں ملی ہیں، وہ اس کو سہ رہے ہیں، لیکن اگر یہی مصیبتیں وہ چھوڑ دیں، ان کو جمع کر دیں ایک جگہ اور پھر سب میں برابر تقسیم کر دیں، تو جب ان کو نئی مصیبت کا سامنا کرنا پڑے نا، تو پھر ان کو پتہ چلے گا، کیا پتہ چلے گا؟ یہ پتہ چلے گا کہ میری اپنی مصیبت تو کہیں اچھی تھی، غنیمت تھی، غنیمت کا مطلب اس سے کہیں بہتر، ویسے مال غنیمت تو پڑھا ہے نا اسلامیات میں، چھوڑا ہوا مال، یعنی کہ وہی جو میری پہلے کی چیز تھی وہ زیادہ بہتر تھی، بجائے اس کے کہ جو نئی مصیبت ملی ہے یہ تو بہت مشکل ہے، اس کو تو میں، اس کا تو میں بوجھ ہی نہیں سہار سکتا۔ تو یہاں پر وہ اس کو ایک لطیفے سے تعبیر کرتے ہیں کہ یہ ایک لطف دینے والی چیز ہے کہ انسان یہ سمجھے۔ ایک اور حکیم اس لطیفے کے مضمون کو اور بھی بالا تر لے گیا ہے، ایک اور حکیم یعنی ایک اور دانا شخص، ایک بہت عاقل شخص، وہ کہتا ہے اگر ہم اپنی اپنی مصیبتوں کو آپس میں بدل بھی سکتے تو پھر ہر شخص اپنی پہلی ہی مصیبت کو اچھا سمجھتا، کہ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ دیتا ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ جب انسان کو کوئی بوجھ دیتا ہے تو اس کو برداشت کرنے کی طاقت بھی دیتا ہے، یہ قرآن پاک سے ثابت ہے یہ بات کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں کسی کو اس کے برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں دیتا۔ تو اگر ایسا ہو گیا کہ لوگوں میں یہ مصیبتیں پھر بانٹ دی جائیں ان کی چوائس پر، ان کے انتخاب پر، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر بھی ہر شخص یہی سمجھے گا کہ میری پہلی مصیبت اچھی تھی، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے دی تھی نا، اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سہنے کا، اس کو اٹھانے کا کی برداشت بھی دے دی تھی، اس کو اس بوجھ کے مطابق اس کو اس قابل بھی بنا دیا تھا۔ لیکن اگر ہم اپنی مرضی سے اپنی مصیبتیں لینے بیٹھ گئے تو پھر ناممکن ہے کہ ہم خوش ہو سکیں، ٹھیک ہے نا، اپنے دیے ہوئے پر خوش ہو سکیں۔ یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی امید ہے بچے آپ لوگوں کو، یہاں تک ہمارا کام آج تک ٹھیک ہے، بس صرف آپ کو یہ انٹروڈکشن کروانا تھا، مصنف کا تعارف، اور ساتھ میں یہ فرسٹ پیراگراف، یہ کافی ہے آپ کے لیے، ٹھیک ہے، اس کو اچھی طرح پڑھائی کریں۔ اچھا بیٹا، ہم لوگوں نے آپ لوگوں کو جن کو ان میوٹ رکھا گیا ہے تو وہ سوالات کر سکتے ہیں ایٹ دا اینڈ، ٹھیک ہے، آخر میں آپ سوال کر سکتے ہیں، لیکن پہلے گرلز کو، ٹھیک ہے، پہلے گرلز کو موقع ملنا چاہیے، اس کے بعد بوائز بھی اپنے سوالات کر سکتے ہیں۔ یہاں تک آپ کی پڑھائی مکمل ہے، اس کے بعد اچھا اپنا ہوم ورک دیکھ لیں، یہی ہوم ورک ہے کہ آپ نے یہاں تک جو آپ کو میں نے پورا تعارف پڑھایا ہے، اور یہ یہ ایک ہی پیراگراف، اس کو آپ دیکھ لینا، یہاں تک میں نے جو پڑھائی کی ہے اس کو آپ نے دوبارہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بک کے اوپر ایم سی کیوز بنانے ہیں، پہلی بات ایم سی کیوز بک کے اوپر، ٹھیک ہے، نمبرنگ کرنی ہے باقاعدہ اس کی، اور دوسری اہم بات یہ کہ اس میں جتنے بھی مرکبات آئے ہیں، مرکب اضافی بھی آئے ہیں، مرکب توصیفی بھی آئے ہیں، اور مرکب عطفی بھی آئے ہیں، اور اس کے علاوہ مرکب امتزاجی بھی آئے ہیں، ٹھیک ہے نا، ایک دو تو میں نے آپ کو بتا دی، نشاندہی کر دی، لیکن باقی آپ نے خود سرکل کرنے ہیں، جتنے مرکبات آئے ہیں ان کو سرکل کریں، اس کے اوپر لکھیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے۔ اب آپ سوالات کر سکتے ہیں۔ میم جی بنائیں میڈم ہوم ورک میں کیا ہے؟ میم ہم کتنے ایم سی بنائیں؟ میڈم ہوم ورک کیا ہے؟ کتنے ہیں؟ میم کہاں چلی گئی؟ جی جی سوالات بتائیں، شاباش پوچھیں۔ بچے یو کین آسک، شاباش پوچھیں، سوال پوچھ سکتے ہیں آپ جو بھی پوچھنا چاہتے ہیں۔
شاید کوئی کچھ نہیں پوچھنا چاہتا. میڈم میں سرکاری بولے بچے پوچھے. اس کا کتنے ایم سی کیوز بنائے بچے؟ ایم سی کیوز تو آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے، جتنے زیادہ سے زیادہ آپ بنائیں. ٹھیک ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ اس میں سے 20 بنائیں اور 10 بنائیں. میں آپ کو تعداد نہیں بتا رہی. ٹھیک ہے، آپ سٹارٹ لے لیں پہلی لائن سے. محمد حسین آزاد کی تاریخ پیدائش سے سٹارٹ لے لیں. اور یہ جو پیراگراف ہم نے پڑھا ہے یہاں تک جتنے زیادہ آپ بنا سکیں. جی میڈم میں اگلا سوال. Excuse me, madam. جی جی. اپنی تئی کی کیا معنی ہے؟ اپنی تئی کس کے؟ اپنی تئی کی اپنے کیا تئیں معنی ہے؟ یعنی خود، اپنا آپ، اپنی ذات. جیسے کہتے ہیں نا کہ میں خود، وہ والا میں خود. اپنے تئیں یعنی خود کو. میم یہ جی نرنگ خیال ہاں سے کیا مراد ہے؟ ہیلو میڈم یہ نرنگ خیال سے بچی کیا کو بولنے مراد دیں ہے؟ پلیز. بچی کی آواز آ رہی ہے، ڈبل آوازیں آ رہی ہیں مجھے. میڈم نارنگی خیال. میڈم جی جی پوچھیں بیٹا، یہ گرل کون ہے؟ بات پوچھیں. لائبہ خان. یو کین آسک کوشچن لائبہ خان. میڈم میں نہیں، آپ کیا میم دوبارہ میں بولیں؟ نہیں تھی، میں نہیں پوچھ رہی تھی. اچھا میم آپ میں کچھ نہیں نہیں پوچھ رہی. رہی تھی، لائبہ خان علیحا کہہ رہی ہے کہ پوچھ میں رہی. نہیں پوچھ رہی. کون؟ علیحا؟ علیحا کچھ پوچھ رہی ہیں؟ ہاں علیحا ہاں پوچھ. علیحا پوچھ رہی. علیحا پوچھ رہی ہیں. علیحا ہے نا میری کلاس میں. پوچھیں جو بھی کوشچن پوچھنا چاہ رہے ہیں آپ پوچھ سکتے ہیں. عشا نوید کچھ پوچھ رہی ہیں. عشا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ کچھ نہیں ہے کچھ تک. ہاں لطافتوں کی میننگ پوچھ رہے ہیں آپ. لطافت کا مطلب لطف دینے والی چیز. ٹھیک ہے، لطف کا مطلب مزہ دینے والی چیز. جس طرح لطیفہ ہے، لطافت یعنی مزہ دینے والی چیز. ٹھیک ہے، پر لطف. نیرنگ خیال کتاب کا نام ہے. ٹھیک ہے، نیرنگ خیال کا مطلب ہے انوکھا، ندرت، جس میں مختلف چیزیں ہوں. ٹھیک ہے، انوکھی چیزیں، مختلف چیزیں.